सदर ट्रंप अम के दाई हैं। ईरान ने हमला किया तो सख्त जवाब दिया जाएगा। अमेरिकी सेक्रेटरी दिफा की हमले पर ब्रीफिंग, कहा हमारे इत्तेहादियों पर हमला हुआ तो जवाब देने में जरा सी भी देर नहीं लगाएंगे। सेंट्रल कमांड ने कहा खुफिया मिशन से वॉशिंगटन में सिर्फ चंद लोग ही आगाह थे। बम्बर्स धोखा देने के लिए बहरुल की तरफ गए। हमले में 7 B-2 बम्बर्स ने हिस्सा लिया। 18 घंटे की परवाज में मुतअद्दिद बार मिड एयर फ्यूलिंग हुई। अमेरिका मशरिक वस्ता की जंग में कूद पड़ा। B-2 बमबार तैयारों से ईरान की 3 जौहरी तंसीबात पर बमबारी। फिर तंसीबात पर 30,000 पाउंड वजनी बम समेत 6 बंकर बस्टर बम गिराए। सदर ट्रंप की फिरडो, नतंस और इस्फहान साइट्स पर हमले की तस्दीक, कहा अब या तो अमन होगा या ईरान के लिए सानहा। हमले के लिए भारतीय फजाइया हुदूद इस्तेमाल की गई। ईरान का जौहरी सरगर्मियां जारी रखने का अज़्म। ईरानी एटमी तवानाई इदारे की जौहरी साइट्स पर हमलों की तस्दीक। फिडो के दाखिली और खारजी रास्ते पर सिर्फ 2 सुरंगों को नुकसान पहुंचा। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमले से पहले जौहरी तंसीबात को खाली करा लिया गया था। निशाना बनाई गई साइट्स में कोई मवाद मौजूद नहीं था। ईरानी एटमी तवानाई के सरबराह IAEA को खत, अमरीकी हमलों की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का हंगामी इजलास कल तलब कर लिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ईरानी सदर से टेलीफोनिक राब्ता। इसराइल की बिला इख्तियार जहरीत की शदीद मजम्मत। वजीर आजम शहबाज शरीफ के अमरीकी हमलों पर तहफ्फुज़ात। इंसानी जानों के ज़िया पर ताज़ियत। इसाफदार ने इस्तांबुल में खिताब में कहा मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश है। इजरायली जहरीत से आलमी अमन को खतरा है। मुज़ाकरात के दौरान हमला करके अमेरिका ने धोखा दिया, मुजरिमाना अमल का इर्तिकाब किया। कल रूस में सदर पुतिन से मुलाकात करूंगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का रद्द अमल। इस्तांबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा अमरीकी जारहियत के तबाहकुन नताइज बरामद होंगे। अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। अमरीकी क़यादत का आलमी क़वानीन के मुताबिक मुहासबा होना चाहिए। अमेरिका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई का ऐलान, कहा अमेरिका जंग दाखिल हुआ, अब नुकसान का जिम्मेदार वो खुद होगा। पाकिस्तान इनकलाब का मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने का अज़्म, अपना हमस बंद करने का भी ऐलान। ईरान की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त। ईरान का जौहरी सरगर्मियां जारी रखने का अज़्म। ईरानी एटमी तवानाई इदारे की जौहरी साइट्स पर हमलों की तस्दीक, कहा दुश्मन ने फर्दो, नतंस और इस्फहान जौहरी साइट्स को निशाना बनाया। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमले से पहले जौहरी तंसीबात को खाली करा लिया गया था। निशाना बनाई गई साइट्स में कोई मवाद मौजूद नहीं था। ईरानी एटमी तवानाई के सरबराह मोहम्मद असलमी का सरबराह IAEA राफेल ग्रोसी को खत, अमरीकी हमलों की तहकीकात का मुतालबा। IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का हंगामी इजलास तलब। अमेरिका ने ईरान पर हमले से पहले आगाह कर दिया था, लेकिन बरतानिया इन हमलों में मुलव्वस नहीं। वज़ीर तिजारत जोनाथन की इंटरव्यू में वजाहत, कहा बरतानिया अपने शहरियों को निकालने के लिए अगले हफ्ते परवाजें शुरू करेगा। वज़ीर आज़म के रेस्टोरेंट इत्तेहादियों से बात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरानी सदर से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं की ईरान की मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। शहबाज शरीफ के हमलों की शदीद मज़म्मत। पाकिस्तान की ईरान पर अमरीकी हमले की मज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहते हैं पाकिस्तान कशीदगी में कमी के लिए सफारतकारी पर जोर देता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास से खिताब में कहा मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश है। इसराइली जारहियत से आलमी अमन को खतरा है। सऊदी अरब, इराक, ओमान और कतर का भी ईरानी एटमी तंसीबात पर अमरीकी हमलों पर इज़हार तशवीश। मिस्र और लबनान का बहरान मुज़ाकरात से हल करने पर जोर।
امریکہ نے اسرائیل کے کہنے پر ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے کیے. سابق سفارتکار مسعود خان کی آج نیوز سے گفتگو. کہا ایران کو یقین تھا امریکہ اسرائیل کے ساتھ ملا ہوا ہے. یہ بات ثابت ہو گئی. سفارتکاری کو زیادہ موقع نہیں دیا گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آئین پامال کیا. سینیٹر برنی سینڈرز کی تنقید. کہا کانگریس کی اجازت کے بغیر حملے کا اختیار نہیں تھا. سینیٹر چک شمر نے کہا کہ ٹرمپ کو کانگریس اور عوام کو جواب دہ ہونا چاہیے. رکن کانگریس یاسمین انصاری نے ٹرمپ کا اقدام غیر قانونی قرار دے دیا. کہا کانگریس کا ہنگامی اجلاس بلایا جائے. الہان عمر نے کہا امریکی حملے مشرق وسطی میں خطرناک اور بدترین جارحیت ہے. یہ پاگل پن ختم کیا جائے. ایران پر حملے سے پہلے امریکی اور اسرائیلی حکام کے درمیان ٹیلی فون کال پر گرما گرمی. نائب صدر جے ڈی وینس کی شدید مخالفت. ٹائمز آف اسرائیل نے اندرونی کہانی بیان کر دی. رپورٹ کے مطابق جے ڈی وینس نے کہا کہ امریکہ کو براہ راست ملوث نہیں ہونا چاہیے. اسرائیل امریکہ کو جنگ میں گھسیٹ رہا ہے. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر بھی امریکہ اور اسرائیل کے ہم نوا. کہا امریکہ نے خطرہ کم کرنے کے لیے کارروائی کی. ایران کو ایٹمی ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ایران کا ایٹمی پروگرام عالمی امن و سلامتی کے لیے خطرہ ہے. ایران مذاکرات کی میز پر واپس آئے. فرانس، جرمنی، متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، مصر، لبنان کا بحران مذاکرات سے حل کرنے پر زور. ترکی، کیوبا، چلی، میکسیکو، وینزویلا کی امریکی حملوں کی سخت مذمت. حملے اقوام متحدہ کے چارٹر کی سنگین خلاف ورزی قرار. سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس کہتے ہیں امریکی حملے تناؤ میں خطرناک اضافہ ہیں. آگے بڑھنے کا واحد راستہ سفارتکاری ہے. خطرہ ہے کہ تنازعات تیزی سے قابو سے باہر نہ ہو جائے. ایران کا آپریشن وعدہ صادق سوم. اسرائیل پر جدید ترین خیبر میزائل سے جوابی حملے. تل ابیب دھماکوں سے گونج اٹھا. حیفا اور کرمل سمیت 14 مقامات کو نشانہ بنایا. اسرائیلی سائبر کمانڈ ڈیفنس سسٹم، ہوائی اڈے، پاور پلانٹ اور آئل ریفائنری میں تباہی. 86 افراد زخمی. امریکہ نے ایرانی ایٹمی تنصیبات تباہ کرنے کا وعدہ پورا کیا. شکریہ ادا کرتے ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا بیان. کہا صدر ٹرمپ کے ساتھ مکمل ہم آہنگی ہے. اسرائیلی اور امریکی فوج کے درمیان آپریشنل کوارڈینیشن ہے. ایران کے جوہری پروگرام سے ہمارے وجود کو خطرہ لاحق ہو گیا تھا. اسرائیل کی فضائی حدود، اسکول، دفاتر بند. ایرانی فضائیہ کے مزید 3 F-14 طیارے تباہ کرنے کا دعویٰ. ویڈیو جاری کر دی. امریکہ نے ایران پر حملوں میں GBU-57 بنکر بسٹر بم استعمال کیے. امریکی ٹی وی CNN کا دعویٰ. بمباری کے لیے 2 B-2 طیارے استعمال کیے گئے. یہ بم 61 میٹر تک زمین کو چیر کر ہدف کو نشانہ بناتے ہیں. پاکستان اور افغانستان کے وزراء خارجہ کی ملاقات. پاک افغان تعلقات پر گفتگو. اسحاق ڈار نے افغان ہم منصب ملا امیر متقی سے کہا اپریل کے بعد 2 طرفہ تعلقات تجارت میں بہتری آئی. سی پیک میں شمولیت کا خیر مقدم. جنگ نہیں امن چاہیے. دنیا کے مختلف شہروں میں احتجاج. ٹوکیو میں ایران پر امریکی حملوں کے خلاف ریلی. نیو یارک میں بھی جنگ کے خلاف صہیونیت مخالف یہودیوں کا احتجاج. برلن میں بھی ریلی نکالی گئی. اسرائیل کے خلاف نعرے. تل ابیب میں عوام. نیتن یاہو کے خلاف سراپا احتجاج.